नाज़रीन, बड़े बड़े मंदिर, शराब खाने, जगह जगह अयाशी के अड्डे बनाकर फलस्तीनियों का साथ ना दिया तो बिलाखिर दुबई पर अल्लाह का कहर नाजिल हो गया। बादल फट पड़े, हवाएं और बारिशें आपे से बाहर और हर तरफ तबाही से क्यामत बर्पा हो गई। जबकि कुछ लोगों का यह भी कहना है कि दुबई ने जियो इंजीनियरिंग से कुदरत के निजाम से पंगा लिया है, जिसका भयानक नतीजा दुबई को भुगतना पड़ रहा है। यही वजह है कि टेक्नोलॉजी समेत हर चीज में नंबर 1 और दुनिया की बेहतरीन मईशत रखने वाला दुबई भी कुदरत के सामने कुछ नहीं कर सका। नाज़रीन, अबू धाबी में पीएम मोदी के हाथों एक मंदिर का संग बुनियाद रखा गया, जिस पर अरबों रुपए का खर्चा किया गया। नाज़रीन, भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के हाथों मुत्तहिदा अरब अमारात की रियासत अबू धाबी के पहले और अरब खित्ते के सबसे बड़े हिंदू मंदिर के इफ्तिताह ने मुसलमानों को हैरत ज़दा कर दिया था। यह मंदिर अरब सरजमीन पर पहला वसीओ अरीज मंदिर है, जो कि 95 बिलियन डॉलर्स की लागत से तैयार किया गया है और इसकी तामीर के लिए अबू धाबी के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन जैद ने 27 एकड़ जमीन तोहफे में दी थी। इस मंदिर का संग बुनियाद 2017 में नरेंद्र मोदी ने रखा था, जो कि अबू धाबी को दुबई से मिलाने वाली मरकजी शाहराह पर वाक़या है। मंदिर की तामीर 2018 में शुरू की गई थी, जिसके लिए सुर्ख और गुलाबी पत्थर भारतीय रियासत राजस्थान और संगे मरमर इटली से लाया गया था। इस मंदिर की इमारत में मेहमान खाना, इबादतगाह, बाग और दीगर मजहबी मकामात बनाए गए हैं। इस मंदिर के इफ्तिताह और मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए नरेंद्र मोदी हिंदू पंडितों के हमरा खसूसी तौर पर अबू धाबी आए थे। इस मौका पर नरेंद्र मोदी ने गंगा जमुना का पानी गंगा जल मंदिर की आबी गुजरगाह में शामिल किया और फूलों के साथ खसूसी आरती चढ़ाई। इस तकरीब के बाद मंदिर में खसूसी पूजा का भी एहतमाम किया गया, जिसमें भारतीय फिल्म सितारों के अलावा हजारों हिंदुओं ने शिरकत की थी। यूं गुज़िश्ता चंद बरसों में भारत और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात में काफी गर्मजोशी देखने में आई है। यूएई और भारत एक दूसरे के बड़े तिजारती शराकतदार बन चुके हैं। 2023 तक दोनों मुमालिक के माबीन तिजारती हुजम 85 अरब डॉलर था, जबकि ये दोनों मुमालिक अब अपनी अपनी करेंसी में तिजारत का ऐलान भी कर चुके हैं। अमेरिका और चीन के बाद यूएई भारत का तीसरा सबसे बड़ा तिजारती शराकतदार है और भारत अमेरिका के बाद सबसे ज्यादा अशिया यूएई को एक्सपोर्ट करता है। ऐसे में जब भारत में मोदी की इस्लाम मुखालिफ तासुब पसंद जमात बीजेपी हुकूमत मुसलमानों पर मुजालिम के पहाड़ तोड़ रही है, बाबरी मस्जिद समेत दर्जनों मसाजिद को शहीद करके उन पर मंदिर तामीर किए जा रहे हैं, तो ऐसे में एक अरब सरजमीन पर सबसे बड़े मंदिर की तामीर भारतीय हिंदू इंतहा पसंदों की हौसला अफजाई और भारतीय मुसलमानों समेत पूरी दुनिया के मुसलमानों और खास तौर पर फलस्तीनियों की दिल आजारी हुई है। यूं इस तरह की इस्लाम मुखालिफ हरकत यकीनन अजाब इलाही का बाइस बनती है। मुत्तहिदा अरब अमारात की एक तरफ इंडिया से दोस्ती तो दूसरी तरफ इसराइल से भी याराने के नजदीक अगर कदर कीमत है तो वो सिर्फ पैसे और तरक्की की। नाज़रीन, आप ये यकीन नहीं करेंगे कि मुत्तहिदा अरब अमारात दुनिया का वो वाहिद मुस्लिम मुल्क है जिसकी सरजमीन से बाकायदा इसराइल को 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अब तक हजारों टन असलहा और तेल भेजा जा चुका है, वो भी मासूम निहत्ते फलस्तीनियों की शहादत के लिए। जरा सोचें कि अगर मुसलमान मुमालिक अपना तेल बंद कर देते और इसराइल तक ना पहुंचने देते तो इसराइल ये जंग 3-4 दिन से ज्यादा नहीं लड़ सकता था, लेकिन ऐसा ना तो हुआ और ना ही मुस्तकबिल में होता हुआ नजर आ रहा है। तमाम मुस्लिम मुमालिक बेहिसी और खुदगर्जी की तमाम हदें पार करते हुए इसराइल को अपनी खामोशी और अपने इस्लाम मुखालिफ इकदामात से भी पूरी तरह सपोर्ट कर रहे हैं। दुख की बात यह है कि इस मामले पर पूरी उम्मत मुसलमान को एक होना चाहिए था और मिलकर ओआईसी पर आवाज उठानी चाहिए थी, मगर इनसे बेहतर तो गैर मुस्लिम निकले, क्योंकि इस मामले पर सबसे पहली आवाज भी एक गैर मुस्लिम मुल्क साउथ अफ्रीका ने उठाई। याद रहे, अफ्रीका दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसने सबसे पहले इसराइल के इन जालमाना इकदामात और मासूम फलस्तीनियों के खिलाफ आवाज बुलंद की और आलमी अदालत इंसाफ में इसराइल के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया। दूसरे नंबर पर जो मुल्क आता है उसका नाम नकारा गोवा है और इस मुल्क ने भी इसराइल के इंसानियत सोच इकदामात की मुखालफत की है। यूं लगता है कि जैसे पूरी दुनिया में ये दो मुमालिक ही गैरतमंद लोगों के हैं, जबकि बाकी पूरी दुनिया में इस हवाले से बड़ी खुदगर्ज किस्म की खामोशी छाई हुई है। आम आवाम की जानिब से फलस्तीन पर मुसल्लत करदा इस जंग, जिसे नकुशी कहना ज्यादा मुनासिब होगा, इसकी मुखालफत बड़े जोरों शोर से जारी है, लेकिन हुकूमती सतह पर किसी भी मुल्क ने अब तक इसकी कोई मजम्मत नहीं की, बल्कि इसराइल को हर तरह की सपोर्ट और हथियार फराहम किए जा रहे हैं। यहाँ तक कि इसराइल की जंगी काबीना के एक मेंबर ने मुत्तहिदा अरब अमारात की सरजमीन पर बैठकर ये कहा कि इस वक्त गजा इसराइल के जदीद तरीन हथियारों को टेस्ट करने की निहायत शानदार लेबॉर्ट्री है, यानी कि फलस्तीनियों पर हर किस्म के हथियारों को टेस्ट करके इनकी खामियों को दूर किया जा सकता है। अब आप अंदाजा लगाइए कि यह किस कदर सफाकी से भरा हुआ जालमाना बयान है कि एक मुल्क की जंगी काबीना का एक मेंबर एक दूसरे मुल्क की निहत्ती और बेसहारा आवाम पर हथियारों के टेस्ट करने
کی بات کر رہا ہے، اور وہ بھی ایک اسلامی ملک میں بیٹھ کر، اور پوری دنیا کے کان پر جون تک نہیں رینگتی، لیکن اس کو ملنے والے پروٹوکول میں کوئی فرق نہیں آیا۔ ہم مسلمان اس حد تک بے حس ہو چکے ہیں، ہماری آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور ہم ہیں کہ اس پر کوئی احتجاج بھی نہیں کر رہے، یہاں تک کہ پاکستان کے بھی اسرائیل کو اسلحہ بیچنے کی خبریں سامنے آ چکی ہیں۔ ناظرین، یوں یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس وقت متحدہ عرب امارات عالمی طور پر مسلمانوں کا ایک غدار ملک ہے۔ اسرائیل کے ساتھ ساتھ اس ملک کی سب سے زیادہ مذمت کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ملک اسرائیل کو باقاعدہ اسلحہ سپلائی کر رہا ہے۔ امریکی جہاز جو اسلحہ لے کر آتے ہیں وہ اسی ملک کے ذریعے اسرائیل جا رہے ہیں۔ یوں یہ دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس کی فلائٹ اب تک اسرائیل آ اور جا رہی ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے کھلے عام اسرائیل کو حق پر قرار دیا اور کہا کہ وہ فلسطین کے ساتھ جو کرنا چاہے کر سکتا ہے، کیونکہ یہ اسرائیل کا حق ہے۔ اس سے پہلے متحدہ عرب امارات نے انڈیا کو نوازنے میں بلکہ ان کی خوشامد کرنے میں بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ بڑے افسوس اور شرم کی بات ہے کہ اکثر عرب ممالک امریکہ اسرائیل کی دوستی یا غلامی میں اس قدر مست ہیں کہ اب تو یہ کھلم کھلا شریعت اسلامی کے مخالف قانون بنانے میں بھی کوئی آر نہیں سمجھتے۔ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بعد متحدہ عرب امارات کے خائن حکمران بھی آل سعود کی طرح شریعت محمدی کی پامالی میں مصروف نظر آتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ دبئی میں موجودہ دور فتنوں کا دور مانا جاتا ہے، کیونکہ آج کل اسلام کے خلاف پروپیگنڈا عروج پر ہے۔ ہر طرح سے کوشش کی جا رہی ہے کہ اسلام کی روایات کو ختم کیا جائے، اور ایسی ہی ایک مثال متحدہ عرب امارات نے قائم کی۔ متحدہ عرب امارات نے اپنے قوانین میں ترامیم کرتے ہوئے اس بات کی اجازت دی کہ 21 سال سے زائد عمر والے لوگ شراب خرید، بیچ اور بنا سکتے ہیں، جبکہ ہم سب بخوبی واقف ہیں کہ شراب کے متعلق اسلام نے کیا سخت احکامات جاری کیے ہیں۔ تو ایسے میں اسلامی ممالک میں شراب اور شراب خانوں کا ہونا یقیناً عذاب الہی کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ اسی طرح 1 جنوری 2022 سے متحدہ عرب امارات میں شادی سے قبل جنسی تعلقات کو جائز اور قانونی قرار دیا گیا۔ متحدہ عرب امارات کے سرکاری میڈیا سے جاری بیان میں ہدایت کی گئی کہ جوڑے باقاعدہ شادی سے قبل پیدا ہونے والے بچوں کو قانونی حیثیت دینے کے لیے فوری طور پر شادی کریں، اور اگر والدین اپنے بچوں کو تسلیم نہیں کرتے اور اس کی دیکھ بھال نہیں کرتے تو ان پر فوجداری مقدمہ چلایا جائے گا، جس کی سزا 2 سال قید ہو سکتی ہے۔ چند ماہرین نے اس غیر معمولی موسم کو ماحولیاتی تبدیلی سے جوڑا ہے، تاہم غیر ملکی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ دبئی میں ہونے والی بارش جیو انجینئرنگ کے ذریعے مصنوعی بارش برسانے کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ رپورٹ میں مزید انکشاف کیا گیا کہ متحدہ عرب امارات کی حکومت نے بارشوں کے حوالے سے سائنس کا استعمال کیا ہے، گویا دبئی میں طوفانی سیلاب اور مصنوعی بارشیں قدرت سے چھیڑ چھاڑ کا نتیجہ ہیں۔ کبھی کبھار یہ بارشیں عذاب الہی بن کر بھی آتی ہیں۔ قرآن کریم میں بارش کے بارے میں بہت ذکر آیا ہے، اور بارش کو اللہ کی رحمت اور عذاب کی نشانیوں میں سے ایک بتایا گیا ہے۔ لوگوں کو دعوت دی گئی ہے کہ اس کے اسباب پر غور کریں۔ بارش اللہ کی عظیم نعمت ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ ہم نے آسمان سے برکت والا پانی اتارا اور پھر ہم نے اس کے ذریعے باغ اگائے اور اناج جن کے کھیت کاٹے جاتے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہ بارش طوفان کی شکل میں اذیت کا سبب بھی ہو سکتی ہے، جو کہ پوری تہذیبوں کو بہا کر لے جاتی ہے، بالکل ایسے ہی جیسے آج دبئی میں ہو رہا ہے۔ علماء بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات مبارکہ سے رشتہ مضبوط ہو تو رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی قدرتی آفات کا سبب بنتی ہے۔ ایک مشہور حدیث جو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے منسوب ہے، اس کا مفہوم ہے، حضرت موسیٰ نے ایک دفعہ اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ جب تو ناراض ہوتا ہے تو تیری کیا نشانی ہے؟ تو اللہ نے فرمایا، دیکھنا جب بارشیں بے وقت ہوں، عقوبت بے وقوفوں کے پاس ہو اور پیسہ بخیلوں کے پاس ہو، تو جان لینا کہ میں ناراض ہوں۔ ناظرین، اب اگر ہم غور کریں تو دبئی میں ہونے والی تباہ کن بارشیں یقیناً عذاب الہی کی نشانی ہیں۔ اس سے پہلے یہاں آسمانی بجلی گرنے کا حادثہ بھی ہو چکا ہے۔